अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। हम सब की तरफ से आप लोगों को ईद मुबारक और अल्लाह पाक आप लोगों सब की कुर्बानियाँ जो है उनको कबूल फ़रमाए। तो आज ईद का दिन था और सुबह से इतनी शदीद गर्मी थी कि सुबह से कश्मीर का टेम्परेचर जो था वो 35 था। तो सुबह 6:30 बजे ईद नमाज़ थी, उसके 7 बजे जो है वो जो हमारा कसाई था वो आ गया था और हमारा इरादा ये था कि 10 बजे तक जो है हम सारा काम करके फ़्री हो जाएं, घर भी साफ़ हो जाए, जो गोश्त मुस्तहिक लोगों तक पहुंचाना है वो भी बंट जाए और हम लोग खाना वगैरह भी बना लें। लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी, तो सब जो है पानी पी के बार बार रेस्ट करके जो है वो काम को ना कंटिन्यू कर रहे थे, क्योंकि गर्मी की शिद्दत ही काफ़ी ज़्यादा थी और धूप बहुत ज़्यादा तेज़ थी। तो उसके बाद जो है नाश्ता जो है वो भी किसी ने नहीं किया हुआ था, क्योंकि सुबह सुबह ईद नमाज़ थी तो सिर्फ एक चाय का कप ही बना हुआ था। तो उसके बाद जो है हमारे घर में एक रिवायत है स्टार्ट से कि बकरा ईद वाले दिन जो नाश्ता होता है वो हम लोग कलेजी कढ़ाई जो होती है उससे करते हैं। तो कलेजी कढ़ाई और नान जो है वो स्टार्ट से ही हमारे घर में स्टार्ट से बनते हैं। तो सबसे पहले जो है एक पहला बकरा जो कट के आया, तो मेरे हस्बैंड ने सबसे पहले जो है उसकी कलेजी काटी, उसको अलग किया और उसके छोटे छोटे पीसेस किए ताकि मैं जल्दी से नाश्ता जो था उसकी कलेजी कढ़ाई बना सकूं। तो फिर मैं कलेजी लेके गई। कलेजी में काफ़ी स्मेल आ रही थी, फ्रेश कलेजी थी, तो पहले मैंने उसको गर्म पानी से अच्छे से धोया। उसके बाद जो है कलेजी को मैंने पेपरिका पाउडर लगाया और अदरक लहसुन का पेस्ट लगा के उसको 10 मिनट के लिए रख दिया ताकि इसकी स्मेल भी जो ख़त्म हो जाए और पेपरिका पाउडर से जो है ये थोड़ी सी गल जाए। तो इससे चीज़ जल्दी भी गल जाती है और स्मेल भी ख़त्म हो जाती है। तो उसके बाद जो है फ्रेश ईद का जो फ्रेश गोश्त होता है तो उसमें आपको कोई प्याज टमाटर सब्ज़ मिर्च की कोई ज़रूरत नहीं होती कलेजी में। तो इसमें सिंपल मैंने काली मिर्च डाली, 2 चम्मच दही के डाले और नमक डाले और ये बहुत ज़बरदस्त इसका टेस्ट होता है, क्योंकि ये बकरे जो हैं ईद के वो बहुत सेहतमंद होते हैं और अपने घर में एक चीज़ जो है वो सही बन रही होती है तो उसका टेस्ट जो है वो भी बिल्कुल अलग ही होता है। तो उसके बाद जो है हमारी जो कलेजी कढ़ाई थी वो तैयार हो गई और फिर मैंने जो नान थे वो भी साथ में रेडी कर लिए। तो नान के साथ उसके बाद नान और जो कलेजी कढ़ाई थी उसके साथ जाके जो गोश्त बना रहे थे सब लोग, उनको जाके हम लोगों ने नाश्ता जो है वो सर्व किया। तो व्लॉग को आगे बढ़ाने से पहले मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें और आपको मेरे व्लॉग्स कैसे लगते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताया करें। तो उसके बाद जो है मैंने नाश्ता दिया और नाश्ता करने के बाद जो है दोबारा से गोश्त बनाने का काम जो है वो शुरू हो चुका था और गर्मी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी। हम लोगों ने साथ ही गोश्त बनाने के साथ ही पंखा लगा दिया, क्योंकि गोश्त जो है वो पानी छोड़ रहा था। तो गोश्त ख़राब ना हो जाए तो हम लोगों ने इसको हवा के सामने रख दिया। तो गोश्त जो है वो हमारा 12 बजे तैयार हुआ था और 12 बजे जैसे गोश्त तैयार हुआ तो मैं जल्दी से पैकेट्स और डिब्बे जो है वो मैं लेके आई ताकि हम लोग जो 7 पड़ोसियों को और जो मुस्तहिक हैं क़रीब उन तक जो है वो गोश्त पहुंचा सकें। हम लोगों ने 3 हिस्से जो थे डिवाइड किए, रिलेटिव्स का और जो गरीबों का। तो उसके बाद जो है मैंने दोपहर का जो खाना था उसमें मटन कढ़ाई बनाई। तो मटन अचार गोश्त कढ़ाई के लिए मैंने सब चीज़ें जो है इकट्ठी ही डाल दी थी, क्योंकि टाइम जो नहीं था और साथ में और काम भी करने थे। और उधर फिर खाना खाने के बाद तकरीबन 3-4 बज गए और मौसम जो था वो कुछ बेहतर हो गया, टेम्परेचर थोड़ा कम हो गया। तो हम लोगों ने आग जलाई ताकि पाए जो हैं उसको जला सकें और जो बकरे का सर है तो उसको जलाकर तैयार कर सकें। कुछ लोग जो होते हैं वो पाए जो होते हैं उनको जलाते नहीं हैं, मतलब उनको तुड़वा देते हैं, मतलब ऊपर से उनकी जो स्किन होती है उतार के, तो वो भी अच्छे ही बन जाते हैं। लेकिन जो जला के बनाए जाते हैं उनका टेस्ट जो होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो फिर पाए जो थे उसको हम लोग जला रहे थे उनके बालों को, ताकि वो भी अच्छे से ख़त्म हो जाए। और एक और चीज़ जो पाए जो जिस आग में बनाए जाते हैं वो उसको कुछ ज़्यादा मतलब तेज़ नहीं करना, क्योंकि अगर पाए जो हैं वो ज़्यादा काले हो जाएं और ज़्यादा आग में वो हो जाएं तो पक जाएं तो वो जब हम लोग उनको पकाते हैं तो वो कड़वे पकते हैं। तो इस चीज़ का आप लोगों ने ज़रूर ख्याल रखना है कि पाए जो हैं उनको ज़्यादा नहीं जलाना। और जो आपके पाए जब हल्के हल्के ब्राउन हों तो आपने उसको उतारना है, उसको अच्छे से चेक करना है। और जो ब्लैक ब्लैक स्किन होती है उसको उतार के जहाँ पे आपको फिर भी बाल नज़र आते हैं तो आप सीख लें या आप छुरी लें, तो उसको आपने उसके जगह से लेयर उतार कर उसको गरम सीख से जहाँ पे बाल नज़र आए तो आपने उसको सेट कर लेना है।
اور اس چیز کا آپ نے خصوصاً خیال رکھنا ہے، کیونکہ ایک دو دفعہ ہمارے ساتھ ایسا ہو چکا ہے کہ ہم لوگوں نے پائے جو تھے اس کو بہت زیادہ بنا لیا تھا، تو ہمارے پائے جو تھے جب ہم نے پکایا اس کو تو وہ بہت زیادہ کڑوے پک گئے تھے۔ تو آپ نے اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ اور پائے جو ہیں وہ ہمارے گھر میں تو بہت شوق سے کھائے جاتے ہیں، اور عید کے تیسرے چوتھے دن جو ہے وہ ہم لوگ پائے ہی بناتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ آپ لوگ پائے جو ہیں وہ کس دن بناتے ہیں۔ تو اس کے بعد جو اس کام کے بعد جو سارے پائے تھے اس کے بعد جو ہم لوگوں نے ان کی بلیک لیئر اتاری، لیئر اتارنے کے بعد اس کو تھوڑا تھوڑا دوبارہ سے اس کو ہیٹ دے کے اب ہم لوگوں نے ان کو سائڈ پہ رکھ دیا تھا، اور اب اس کے بعد جو اوپر سے اس کی بلیک لیئر تھی اس کو کاٹا، اس کے جو پاؤں نیچے سے تھے ان کے جوتے جو ہوتے ہیں وہ ہم لوگوں نے اس کے اتار دیے۔ اس کے بعد بکرے کا جو سر تھا اس کی باری آئی، اور اس کے اندر یہ تھا کہ اس کو بھی ہم لوگوں نے اچھے سے پکایا، اور پکانے کے بعد کیونکہ اس کے سینگ تھے تو سینگ جو ہیں وہ تو نہیں کٹ سکتے تھے، تو وہ جب اس کو توڑا جائے گا اس کو آگ میں پکانے کے بعد، تو اس کے بعد جو ہے بکرے کے جو سینگ ہیں وہ اس کو الگ کیا جائے گا۔ تو اس کا بھی سیم پروسیس ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو زیادہ نہیں وہ پکانا، یہ نہ ہو کہ جب آپ اس کو بعد میں بنائیں تو یہ آپ کو جو کھانا ہے یا آپ کا جو یہ سالن ہوتا ہے تو وہ کڑوا پکے۔ اس کا بھی آپ نے یہ ایسے ہی کرنا ہے، اس کی بار بار اس کی لیئر اتارنی ہے، لیئر اتارنے کے بعد جہاں پہ آپ کو بال نظر آئے تو آپ نے گرم سیخ جو ہے اس کو یوز کرنا ہے، یا گرم چھری جو ہے اس کو یوز کرنا ہے۔ تو اس چیز کا آپ لوگوں نے ضرور خیال رکھنا ہے، اور بہتر تو یہی ہوگا کہ آپ لوگ جو ہے اس کو کوئلوں پہ بھونیں، اور یا آگ جو ہونی چاہیے وہ بالکل ہلکی ہونی چاہیے، تو یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اور موسم جو تھا وہ اب کافی بہتر ہو گیا تھا، اور ہلکی ہلکی جو ہے وہ ہوا چل رہی تھی، اور ہماری جو سیری تھی اور پائے تھے وہ بھی ریڈی ہو چکے تھے، بس وہ لاسٹ اس میں تھے۔ تو ایک اور چیز میں یہاں پہ شیئر کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگ جو ہے یہ سارے پائے ہو گئے، یہ ساری جو چیزیں ہیں اس کا کام جو ہے آپ فرسٹ ڈے ہی کمپلیٹ کر کے رکھا کریں، کیونکہ اگر آپ کل دوسرے دن پہ چھوڑتے ہیں، تیسرے دن پہ چھوڑتے ہیں تو ایک دفعہ جو گھر میں ہوتا ہے نا کام والا سلسلہ وہ ختم ہو جاتا ہے، اور بار بار گھر بھی گندا ہوتا ہے اور چیزیں سنبھالنے میں بھی کافی زیادہ مشکل پیش آتی ہے۔ تو آپ نے اس چیز کو جو ہے وہ دوسرے دن پہ نہیں چھوڑنا۔ ہمارے جو پائے تھے اور جو بکرے کا سر وغیرہ تھا وہ ریڈی ہو چکا تھا۔ اس کے بعد جو آگ ہماری تھی وہ میں نے ویسے جلنے کے لیے رکھ دی، کہ میرا ارادہ بنا تھا کہ میں تھوڑا سا اس پہ باربیکیو کر لوں۔ تو میرا بیٹا جو ہے اس نے عید کے کپڑے اس ٹائم پہنے تھے کیونکہ وہ سارا دن سویا رہا اور رات کو وہ لیٹ سویا تھا، اور اس کے ساتھ فوراً سے اوجری جو ہوتی ہے وہ ہمارے گھر میں کھائی جاتی ہے، مجھے تو بالکل پسند نہیں ہے لیکن ہمارے گھر میں بنتی ہے، تو اس کی جو ہے وہ بھی صفائی ہم لوگوں نے ٹائم سے کر دی تھی۔ اس کو بھی گرم پانی سے اچھے سے دھونا تھا، اور اس کے اوپر جو یہ اس کے بعد جو ٹاول کی طرح بچ گئی یہ تھی اس ایک پہ ہم لوگوں نے تھوڑا اسکن بہت سی ہوتی ہے باربیکیو اس کر کو بھی لیا، اتارا ہے، کیونکہ بہت تاکہ تھکاوٹ ہو اس گئی کی تھی جو تو کچھ اسمیل ہوتی بنانے ہے کا دل وہ نہیں کر ختم رہا ہو تھا، جائے، تو اس کو ہم لوگوں نمک نے سے بھی سوچا کہ دھوتے بس ہیں، اب یہ اس کو آٹے باربیکیو سے جو بھی ہے دھوتے وہی کر ہیں، لیتے ہیں، اور اس کے باربیکیو کے دھونے کی بعد جو کئی ہے زیادہ اور کئی ہم لوگ سو جائیں گے، اچھے طریقے کیونکہ بھی ہوتے صبح ہیں۔ سے 6 بجے سے تو لے کر رات کے اب اس پہر تک بہت زیادہ کام تھے اور بہت زیادہ تھکاوٹ ہو گئی تھی۔ تو یہ تھی ہماری عید کے فرسٹ ڈے کی روٹین۔ تو امید کرتی ہوں